करीब करीब भी नहीं आए। बहुत शुक्रिया मशहूद साहब, जज़ाकमुल्लाह। अब ये देखें जी, ये 1974 की कार्रवाई के ऊपर टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर बैठ के गुफ्तगू करने वाले अहबाब से दरख्वास्त है, कम अज़ कम पढ़ लें, शर्मिंदगी ना आपको उठानी पड़े, क्योंकि अल्लाह के फजल से हमें जो पिछले सवालात के जवाब में बहुत से पैगामात हमारे गैरस जमात अहबाब के भी है, जिसमें से एक में ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, मैं बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा मेरा ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है, लेकिन मैं दिल से अहमदी हो चुका हूँ, क्योंकि मुझे ये तरीका बात करने का, ये कायल करने वाले दलाइल और कहीं नहीं मिल सके। तो जो पढ़ रहे हैं वो अब ये जो टेलीविज़न चैनल्स पे आ रहे हैं इस तरह की बातें लेके और जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रत और लोगों के दिलों में बुग़्ज़ पैदा करना चाह रहे हैं, एक दफ़ा इसको पढ़ लें। इसी तरह के एक प्रेजेंटर जिन्होंने पाकिस्तान के जो है वो एयरवाई चैनल के ऊपर एक प्रोग्राम लेके आए और उसमें जो है वो बैठ के उन्होंने 74 की असम्बली के वजह से जी अहमदियों को काफिर करार दे दिया गया, दायरा इस्लाम से खारिज करार दे दिया गया। उनसे टेलीफोन पे मैंने रब्ता करने की कोशिश की इस हफ़्ते के दौरान। मैंने कहा उनसे पूछें तो सही कि जनाब आखिर मसला है क्या, इतना क्या हो गया, आपने पढ़ी भी है। तो उन्होंने फ़ोन उठाया और जैसे ही मैंने कहा जो मैं जमात अहमदिया के टेलीविज़न चैनल से बात कर रहा हूँ, आपसे एक सवाल पूछना था, उन्होंने कहा मैं आपसे बात नहीं करूँगा। ये कह के उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। मैंने दोबारा कोशिश की, घंटी बजती रही, उनकी कटी हुई कॉल उन्होंने दोबारा वापस नहीं उठाई। मैं बताता यहाँ पे कि वो कौन है, लेकिन अखलाकन मुनासिब इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि उसके बाद उन्होंने मुझे टेक्स्ट के ज़रिए से रब्ता किया और कहा कि भाई अभी छोड़ दें, अभी रहने दें प्लीज़, मैं जब आऊँगा वहाँ पे कभी लंदन आऊँगा तो आके हम बैठ के बात कर लेंगे। तो अब जो है वो हमें इंतज़ार है, देखते हैं कब वो लंदन तशरीफ़ लाते हैं। मैंने उनसे अर्ज़ की है कि अब उनके ऊपर है कि वो यहाँ आएँ और आके रब्ता करें, फिर हम उनके साथ बैठ के बात करेंगे। तब तक ये कटी हुई कॉल एक सवालिया निशान के तौर पर उनके सर पे भी लटकी रहेगी। दूसरे दीगर अहबाब जो आके बड़े अपने चैनल में अपने प्रोटेक्टिव बबल के अंदर बैठ के इस तरह की बातें कर आके चले जाते हैं, उनके ऊपर भी सवालिया निशान के तौर पे मौजूद रहेगी और हमारे नाजरीन भी इसका जवाब ज़रूर तलाश करेंगे। मोमिन ज़ाहिद साहब के पास हमने जाना है ये सवाल लेके कि पिछली दफ़ा जब हमने यहाँ पे फतावा की बात की कि इन सब ने भी तो एक दूसरे के ख़िलाफ़ फतावा दे रखे हैं, कुफ्र के फतावा दे रखे हैं, तो कुछ जो उलमा ने जवाब देने चाहे, नाम नहाद मैं ये कहूँगा, जिन्हें बड़ा समझा जाता है कि ये ख़त्म नबूवत के बड़े मुहाफ़िज़ और फ़ातिह ये और फ़लाते है वो साहब जो है वो ये कहते रहे कि नहीं भी ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई फतावा नहीं दिए। तो बल्कि अगर आप देखें जाके 1974 में तो हज़रत खलीफुल मसीह सालिस हज़रत मिर्ज़ा नासिर अहमद साहब रहमहुल्लाह ने वो फतावा पेश किए थे जो जिस असम्बली में डिस्कस हुए और जिस पे अहमद शाह नूरानी साहब ने ये कहा कि भाई इनसे कहें कि ये असल किताब का हवाला दें तो हम मानेंगे, वरना हो सकता है ये खुद ही बना लाए हों। चेयरमैन जो प्रिजाइड कर रहे थे उस इजलास को, उस असम्बली को, उन्होंने कहा कि अगर ऐसा हो जाए दिस वन क्वेश्चन विल सॉल्व द प्रॉब्लम। मोमिन जाहिद साहब इनकी किताबों से इनके कुफरिया फतावा एक दूसरे के खिलाफ दिखा दें एंड लेट्स सॉल्व द प्रॉब्लम। जज़ाकमुल्लाह आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया। मैं नमूने के तौर पर चंद फतावा दिखा देता हूँ। हकीकत की बात तो ये है कि काफिर गरी की ये तलवार जो जमात अहमदिया के खिलाफ चलाते हैं, ये उलमा आपस में इस तलवार को इससे भी ज्यादा सख्त रंग में चलाते हैं। और अफसोस की बात तो ये है कि ये उलमा इन फतवों की तलवार को तलवार ही कहकर एक दूसरे के सर पर थोपते हैं। चुनाचे जो बरेलवी फिरके के बानी हैं अहमद रजा खान बरेलवी साहिब, उन्होंने जब देवबंदी और अहले हदीस फिरके की और बाज दीगर फिरकों की तकफीर की तो उन्होंने मक्का और मदीना के उलमा से उनके कुफर के फतवे मंगवा के शाया किए। इस किताब का नाम उन्होंने हुस्सामुल हरमैन रखा, यानी हरमैन के उलमा के फतवों की तलवार, और ये इसका टाइटल अभी दिखाया गया है। इस किताब का जवाब जो देवबंदी उलमा ने शाया किया तो उन्होंने अल मुहन्नद अल मुफन्नद के नाम से किताब शाया की। यानी अगर मैं तर्जमा करूं तो मतलब ये बनेगा कि बक बक करने वाले झूठे शख्स, यानी उनकी मुराद अहमद रजा खान बरेलवी साहब थे, उनके खिलाफ हिंदुस्तानी लोहे की तलवार। और इस किताब मुहन्नद में उन्होंने अपने अकायद की वजाहत की, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस वजाहत को अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने मुकम्मल तौर पर रद्द किया और इसरार के साथ तमाम उम्र उनकी तकफीर के फतवे देते रहे, उनको काफिर करार देते रहे। अब अगर मैं कुछ फतावा दिखा भी दूं तो अहमद रजा खान बरेलवी साहब के फतवों का मजमुआ फतावा रजविया के नाम से शाया होता है। इसकी 14वीं जिल्द अगर आप देखें तो वो ऐसे कुफर के फतवों से भरी हुई है। चुनाचे इस जिल्द के फतवा नंबर 87 जो है, इसमें अहमद रजा खान बरेलवी साहब से यह सवाल किया गया कि कुफार कितनी किस्म के होते हैं और किस काफिर की सोबत सबसे बुरी है।
تو جواب میں انہوں نے لکھا کہ کفر کی تو کئی اقسام ہیں، لیکن ان سب اقسام میں سے سب سے بری قسم جو ہے وہ مرتد منافق ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے لیکن ضروریات دین کا منکر ہو جاتا ہے۔ اور مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ ان میں وہابی، رافضی، قادیانی، نیچری اور چکڑالوی یعنی کہ اہل قرآن وغیرہ یہ سب شامل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کی صحبت جو ہے وہ ہزار کافروں سے بھی بری ہے۔ لیکن اس کے بعد آگے بڑی دلچسپ بات ہے، وہ ان فرقوں کے ذکر کے بعد یہ کہتے ہیں کہ خاص طور پر وہابی اور خاص طور پر دیوبندی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، حنفی، چشتی، نقشبندی بھی بنتے ہیں، ہماری جیسی نماز اور روزہ بھی پڑھتے ہیں، لیکن رسول اللہ کو گالیاں دیتے ہیں، تو یہ سب سے بدتر کافر ہے۔ گویا ان کے اس فتوے کے مطابق وہابیوں اور دیوبندیوں کا کفر ساری دنیا کے کافروں سے اور احمدیوں کے کفر سے بھی بڑا ہے۔ اب اگر اگلا فتویٰ اسی کتاب کا دیکھا جائے تو اسی کتاب کی اسی جلد کا فتویٰ نمبر 129 ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ ایک شخص قسمیں کھا کھا کر کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے، وہابی نہیں ہے، یہ فتویٰ نمبر 129 ہے۔ تو پوچھا گیا کہ ایک شخص قسمیں کھا کھا کر کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے اور وہابی نہیں ہے، تو اس کی بات مان لیں؟ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے یہ جواب دیا کہ بھئی صرف قسموں پر اعتبار نہ کرنا، بلکہ اسے کہو کہ وہ جو چوٹی کے اہل حدیث اور دیوبندی علماء ہیں ان کی تکفیر کرے اور انہیں گالیاں نکالے۔ چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ اسے کہیں کہ وہ مولوی اسماعیل دہلوی، نذیر حسین دہلوی، رشید گنگوہی، قاسم نانوتوی، اشرف علی تھانوی وغیرہ کو گالیاں نکالے یا ان کو کافر اور بے دین کہے، تو پھر اس کو مسلمان مانے، ورنہ اس کی قسموں پر بھی اعتبار نہ کریں۔ اگلا فتویٰ نمبر 133 ہے۔ پوچھا گیا کہ اگر کوئی سنی جو ہے وہ کسی وہابی یا اہل حدیث کے پیچھے نماز پڑھ لے اور یہ کہے کہ علماء کے آپس کے جھگڑے ہیں، بھئی انہیں اس کی وجہ سے برا نہیں کہنا چاہیے، وہ سب مسلمان ہیں، سب کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے، تو کیا ایسا سنی رہے گا؟ تو اس کا وہ جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو شخص وہابی کو وہابی جانتے ہوئے بھی اسے کافر نہیں کہتا، وہ سنی تو کیا، وہ مسلمان بھی نہیں ہو سکتا، وہ کافر و مرتد محض ہے۔ یعنی گویا یہ فتوے ہیں ان کے، میں نے صرف نمونے کے طور پر پیش کیے، ورنہ تو ایسے فتوے بھی ہیں کہ جن میں یہ بھی کہا ہے کہ اگر انہی فرقوں کے جن کا ذکر انہوں نے حسام الحرمین میں کیا تھا، ان کے کسی کافر کو اگر بدن چھو جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ اور بھی بے شمار چیزیں ہیں، میں ان کو چھوڑتا ہوں۔ نمونے کے طور پر میں دیوبندی فرقے کے ایک عالم جو کہ مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب ہیں، ان کا فتویٰ دکھاتا ہوں، جو احمد رضا خان بریلوی صاحب کے عقائد کے بارے میں ان سے پوچھا گیا تھا۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کے یہ عقائد ہیں، فتاوی رشیدیہ ہے یہ، تو کیا ان کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے؟ تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ جو شخص یہ عقائد رکھے وہ بے شک کافر ہے، اور اس کی امامت اور اس سے میل جول محبت سب حرام ہے، اور یہ سکین جو ہے یہ فتاوی رشیدیہ سے لیا گیا ہے۔ تو میں نے عرض کیا یہ صرف چند نمونے ہیں جو دکھائے ہیں، جی ورنہ اس سے بھی زیادہ سخت فتاوی دکھائے جا سکتے ہیں۔ جی، بہت بہت شکریہ محمد صاحب، جزاک اللہ۔ میرا خیال ہے یہ نمونہ کافی ہوگا۔ دیکھیں کتنے نفرت انگیز ان کے فتاوی ہیں، اور ان کے فتاوی پہ اگر گئے، ان مولوی حضرات کے فتاوی پہ جنہوں نے جماعت احمدیہ کو دائرہ اسلام سے گویا خارج قرار دیا ہوا ہے، تو یقین کریں کوئی بھی مسلمان نہیں رہے گا اگر ان مولویوں کے فیصلے پہ جانا ہے۔ محمد صاحب نے بھی بڑی اچھی سلیکشن اس میں سے، اچھی ان دا سینس کہ جو آپ کو ایک آئیڈیا دے سکے، ورنہ تو ان فتاوی میں کچھ بھی اچھا نہیں ہے۔ سلیکشن بڑی اچھی تھی، نمونتاً دکھایا۔ بہت سارے فتاوی محضر نامے میں جو کہ جماعت احمدیہ کا تفصیلی تحریری موقف تھا، جو 1974 کی اسمبلی کے پاس کی خدمت میں پیش کیا گیا کہ جی یہ ہمارا جوابات ہیں، یہ ہمارے عقائد ہیں، اس کے ضمیمے کے طور پہ حضرت خلیفۃ المسیح الثالث نے یہ تمام فتاوی اکٹھے کر کے ان کو پیش کیے تھے۔ یہ محضر نامہ شائع نہیں کیا گیا جب 74 کی اسمبلی کی کارروائی جب منظر عام پہ آئی تھی، محضر نامہ بھی ساتھ شائع ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ بھی بگڑا نہیں۔ آپ جہاں آن لائن جا کے 74 کی اسمبلی کی کارروائی دیکھ سکتے ہیں، محضر نامہ سرچ کر لیں، انگریزی میں لکھ لیں، اردو میں لکھ لیں، الاسلام کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں، آپ کو یہ تفاصیل وہاں پہ مل جائیں گی۔ اور یہ تکفیر بازی ان کی آپس کی تو آج بھی ختم نہیں ہوئی۔ تو اب ہم مشہود صاحب کے پاس جائیں گے، اور مشہود صاحب سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے، کیونکہ دیکھیں نا ایک کریڈیبلٹی بھی ہوتی ہے، کچھ کریڈینشلز ہوتے ہیں، کچھ کوالیفیکیشن ہوتی ہے کسی اسمبلی کی، جس کے بارے میں جس اسمبلی کی کارروائی، مطلب بھٹو صاحب کی حکومت تھی، بھٹو صاحب کی اسمبلی تھی، اس کے اندر جو ہے وہ جو لوگ اکٹھے جو وہاں پہ منتخب، وہاں پہ وزراء تھے، گویا ممبران تھے اسمبلی کے، انہوں نے اکٹھے ہو کے جو ہے وہ جماعت احمدیہ